बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, अपनी पाक स्टडीज़ की बुक्स निकालिएगा। ये टॉपिक आपके सामने है। आज हम 10th क्लास का लेक्चर नंबर 9 करेंगे। अज़ीज़ तलबा, आज जो हमारा मौजू है वो है पाकिस्तान के हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात, पाकिस्तान रिलेशन विद नेबरिंग स्टेट्स। इसी लेक्चर में बात हुई थी कि कोई भी मुल्क हो, घर हो, वो घर अगर हो तो वो माशरे में, मुल्क हो तो वो दुनिया में कभी भी अकेला सरवाइव नहीं कर सकता। ये मुमकिन ही नहीं कि वो अपने मामलात को, जिस तरह एक घर जो है वो अपनी तमाम तर ज़रूरियात खुद से पूरी नहीं कर सकता, इसी तरह कोई भी मुल्क जो है वो अपनी ज़रूरियात जो है वो मुकम्मल तौर पर पूरी नहीं कर सकता हर हवाले से। तो हमें मुख्तलिफ़ मुल्कों से ताल्लुकात कायम करना पड़ते हैं अपनी सलामती के लिए, अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए। बाज़ चीज़ें हमें दूसरे ममालिक से मंगवानी पड़ती हैं और बाज़ औक़ात हम जो अपनी ज़ायद ज़रूरत चीज़ें होती हैं वो दूसरे ममालिक को बेचते हैं। तो हमारे मशरिक़ में भारत का मुल्क है, हमारे शुमाल में चीन जैसा बड़ा मुल्क है जो हमारे साथ बहुत मुतावन है। तो आज हम पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं उसके हवाले से पढ़ेंगे। अल्लाह का शुक्र है कि चीन के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात शुरू से ही बड़े आइडियल और बड़े अच्छे रहे हैं और ये दोस्ती और ये ताल्लुकात जो हैं ये हिमालय की बुलंदियों की तरह बुलंद और मजबूत हैं। तो आज हम इस हवाले से देखेंगे कि ये मुल्क जो हमारे शुमाल में है, ये 1949 में जो है वो कायम हुआ। इसके क़याम के चंद माह बाद ही पाकिस्तान ने इसको तस्लीम कर लिया और हमारे जो ताल्लुकात हैं इसके साथ 1954-55 में आगाज़ हो गया और ऐसे दोस्ती के रिश्ते शुरू हुए जो अब तक जो है वो कायम दायम है। पाकिस्तान ने चीन को अक़वाम मुत्तहिदा जो है उसका मुस्तकिल रुकन बनवाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। 1962 में चीन और भारत के दरमियान में जंग हुई तो पाकिस्तान ने चीन की हर मुमकिन मदद की, उसके मौक़िफ़ को सराहा। अभी हाल ही में जो चीन और भारत के दरमियान में झड़प हुई, पाकिस्तान इसमें भी चीन के मौक़िफ़ की हमायत करता है। अब आ जाए ज़रा चाइना की तरफ, तो उसने भी 65 और 71 की जंगों में पाकिस्तान का इखलाकी, सियासी, सफारती और माली और दिफाई शोबों में काफ़ी जो है वो साथ दिया। 1974 में भारत के एटमी धमाके के बाद चीन और पाकिस्तान ने यकसा एटमी पॉलिसी इख्तियार की कि अब हम एक जैसे ही एटमी मामलात जो हैं पर आगे बढ़ेंगे। दोनों ने बहर हिंद को एटम बम से पाक इलाका करार देने पर जोर दिया और दोनों पाकिस्तान और चीन में एटमी समझौते पर दस्तखत किए। चीन की मदद से पाकिस्तान ने करीबन 887 किलोमीटर लंबी शाहराह रेशम, जिसको सिल्क रूट भी कहा जाता है, कराकोरम हाईवे भी इसको कहा जाता है, तामीर की, जो पाक चीन दोस्ती की बहुत बड़ी और शानदार मिसाल है।
دفاعی میدان میں چائنا نے پاکستان کی کافی مدد کی۔ چین کی مدد سے کامرا کمپلیکس اور پاکستان آرڈیننس فیکٹری یعنی جہاں پہ ہتھیار تیار کیے جاتے ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی ایک ہیوی انڈسٹریل الیکٹریکل کمپلیکس تعمیر ہوا، جس کی تعمیر کے لیے چائنا نے 273 ملین روپے مہیا کیے۔ 2013 میں پاکستان کے وزیر اعظم نے چین کا دورہ کیا اور توانائی کے شعبے میں تعاون پر معاہدے ہوئے۔ 2018 اور 19 میں وزیر اعظم پاکستان چائنا کا دورہ کیا۔ ان دوروں کے دوران بہت سے معاہدوں پر دستخط ہوئے۔ موجودہ دور میں پاک چین تعلقات میں پاک چین اقتصادی راہداری جو ہے سی پیک جو منصوبہ ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کی کتاب میں ذکر نہیں ہے وہ بھی چند ایک چیزیں ہیں، جیسے ہائیڈرو پارک کا منصوبہ ہے نندی پور، وہ چائنا کی مدد سے تیار کیا گیا، اس سے بجلی پیدا ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑا منصوبہ جس کے لیے پچھلی حکومت نے کام کیا نواز شریف کے دور میں، یہ جو میٹرو اورنج ٹرین ہے جو لاہور میں تعمیر کی گئی ہے، یہ بہت بڑا منصوبہ، اس کے لیے کروڑوں اربوں روپیہ جو ہے وہ چائنا نے جو ہے وہ ہمیں دیا، تو وہ بھی چائنا کی مدد۔ تو چائنا نے ہر موقع پہ ہماری جو ہے وہ مدد کی اور ہر حوالے سے ہمارے موقف کی جو ہے وہ حمایت کی۔ اس کے بعد دیکھیے گا پاک بھارت تعلقات ہیں، ان تعلقات میں کبھی بھی گرم جوشی نہیں رہی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ مسئلہ کشمیر۔ اس مسئلے کو حل کیے بغیر ممکن نہیں ہے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات کو بہتر بنایا جا سکے، کیونکہ بھارت نے کبھی بھی شروع سے پاکستان کے وجود کو تسلیم نہیں کیا۔ 1960 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان میں پانی کے مسئلے کے حل کے لیے سنتاس کا معاہدہ ہوا۔ اس کے باوجود بھارت اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے، بعض اوقات پاکستان کے حصے کا پانی چرا لیا جاتا ہے۔ پاکستان اور بھارتی سربراہوں کے درمیان 1971 کی جنگ کے بعد 1972 میں شملہ معاہدہ ہوا۔ اس معاہدے کی روح سے پاکستان اور بھارت نے اپنے اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کا اعلان کیا، جو کہ صرف انڈیا کی طرف سے زبانی تھا، اس کا کوئی عملی ثبوت سامنے نہیں آیا۔ 1986 میں جنوبی ایشیا کی علاقائی تعاون کی تنظیم سارک کا دوسرا سربراہی اجلاس بھارت میں منعقد ہوا۔ دونوں ممالک نے تعاون بڑھانے کی کوششیں کی، جس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہ نکلا۔ 1988 میں اسلام آباد میں چوتھی سربراہی کانفرنس کے موقع پر پاک بھارت وزرائے اعظم کو ملنے کا موقع ملا، جس میں ایک معاہدہ طے پایا، اور اس معاہدے میں یہ کہا گیا کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے جو جوہری مراکز ایٹمی مراکز ہیں ان پر حملہ نہ کرنے کے پابند ہیں۔ 1990 میں پاک بھارت کے تعلقات میں کچھ بہتری آئی، تجارت بھی آپس میں بھی، لیکن یہ تعلقات ایک حد سے نہ بڑھ سکے، کیونکہ بھارت کشمیر کے مسئلے کو منصفانہ طریقے سے حل نہیں کرنا چاہتا۔ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق جو ہے وہ اس کو حل کیا جائے، لیکن بھارت ایسا نہیں چاہتا۔ 14 تا 17 جولائی 2001 پاکستان کے صدر اور بھارت کے وزیر اعظم کے درمیان آگرہ کانفرنس ہوئی، لیکن یہ بھی 3 روزہ مذاکرات بغیر کسی حتمی فیصلے کے ختم ہوئے۔ جنوری 2004 میں اسلام آباد میں ہونے والے
सार कॉन्फ्रेंस के दौरान सदर पाकिस्तान और भारतीय वज़ीर आज़म के दरमियान मुज़ाकरात हुए और कई समझौते तय पाए। 2013 में जनरल असम्बली के इजलास के मौका पर भी पाक भारत के वज़ीर आज़म के दरमियान मुलाकात हुई और मुज़ाकरात को जारी रखने का अहदा किया गया। अब पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म ने बहुत से इक़दाम उठाए हैं कि ताल्लुकात को बेहतर किया जाए। मसलन एक त्यारा इंडिया का पाकिस्तान में गिरा, उसके पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन पाकिस्तान ने फिर ताल्लुकात की बेहतरी के लिए उसको रिहा कर दिया। इंडिया कश्मीर में इस वक्त जुल्म की इंतहा की हुई है। वहाँ के लोगों को कर्फ्यू की हालत में रखा गया। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात की खराबी की असल जड़ जो है वो मसला कश्मीर है। अगर ये मसला हल हो जाए तो ये दोनों ममालिक जो हैं वो जनूबी एशिया के लिए बहुत अहम हैं और ये बहुत कुछ कर सकते हैं, और दोनों ममालिक जो इस वक्त जंग की हालत में हैं वो सुकून में आकर बहुत तरक्की कर सकते हैं। तो अज़ीज़ तलबा, ये दो ममालिक के साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं ये तैयार करेंगे। ये आज का हमारा लेक्चर नंबर